अस्सलाम वालेकुम। मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है? आई होप कि अच्छे होंगे और खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज का व्लॉग स्टार्ट होता है कि मैंने आज पूरे घर की सफाई की है, क्योंकि मैं सुबह उठी थी, मैंने नाश्ता भी नहीं किया। मैंने कहा पहले मैं घर की सफाई करूँगी, क्योंकि अगर घर मुझे थोड़ा सा भी गंदा लगता है ना तो मुझे मतलब मेरी तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। ठीक है। अच्छा, इधर शीशा है तो इधर मैं सामने खड़ी हुई तो सामना होगा, इसलिए मैं नहीं दिखाऊंगी। और ये देखें, एक एक चीज़ मेरे उसकी सफाई हुई हुई है। तो अब चलते हैं बाहर और बाहर जाके दिखाती हूँ। चले जी। अच्छा, ये दाऊद ने ना लाइटें भी खोलनी है कि मम्मा आप पूरा घर दिखाएं। वैसे मैं ये लाइटें ना, ये देखें, मैं वैसे लाइटें बंद ही रखती हूँ। अच्छा, इसमें जो है ना एक ब्लू भी लाइट है, मैं वो भी दिखाती हूँ आपको। ये देखें, इसमें एक ये देखें। वैसे मैं ना ये ब्लू लाइटें बंद रखती हूँ, क्योंकि पता नहीं क्यों मुझे ब्लू लाइट नहीं पसंद। एक ही येलो वाली लाइटें ये भी मैं बंद ही रखती हूँ। लेकिन मैं अभी आपको घर दिखा दूँ। ये देखें, पूरा किचन मैंने साफ़ किया। किचन में बर्तन हुए थे वो साफ़ किए। पूरा मैंने चूल्हा धोया, कैबिनेट धोए। अब देखें साफ़ लग रही होंगी आपको। पूरी टेबल साफ़ की। ये देखें, हर चीज़ मैंने आज साफ़ की है, क्योंकि जब आप बिज़ी होते हैं ना तो ज़ाहिर है आप टाइम नहीं दे पाते हैं। तो इसकी वजह से ये मैं लाइटें बंद कर दी हैं। अच्छा, यहाँ की भी मैं ये येलो वाली लाइट बंद कर दूँ बस। अच्छा, किचन की मैं आपको लाइट खोल के दिखा देती हूँ। और ये देखिए जी, ये दाऊद जगह जगह उछल रहे, कूद रहे, भागम दौड़ उन्होंने लगाई हुई है। ठीक है गाइस, ये है दाऊद का कमरा। ठीक है। और अभी ये जो हो रहा है ना, अभी बहुत, ये कमरे की आप चेक करें। ठीक है। अच्छा, ये है अलमारी दाऊद की। अच्छा, मैं ना वैसे मतलब मैं एक हकीकत बात बोलूँगी कि बच्चों को ना, अगर आपने बच्चों को घर में खेलने देना है तो उनको एक ऐसा एक्स्ट्रा कमरा ज़रूर दें कि जहाँ बच्चे खेलें कूदें और मतलब कोई रोक टोक कुछ ना हो। ठीक है। अब बच्चों की छुट्टियाँ हुई हुई हैं, तो मतलब मैंने ऐसे कुछ पेरेंट्स को देखा है कि अगर बच्चे घर में भी खेल रहे हैं ना तो उसमें भी रोक टोक है। अगर बच्चे बाहर जा रहे हैं तो उसमें भी रोक टोक है। अगर आप अपने बच्चों को बाहर नहीं भेजना चाहते, किसी यही कि माहौल इतना ख़राब है, बच्चे बिगड़ जाएंगे, बदतमीज़ हो रहे हैं, तो भाई फिर आप बच्चों को घर में तो खेलने दें ना। तो इसलिए मैंने एक एक्स्ट्रा अपने बच्चे का रूम बनाया हुआ है कि बेटा आप जाओ अपने रूम में, खेलो कूदो, जो करना है आप करो, फैलाओ, जो भी करना है आप करो, हम हैं समेटेंगे। और फिर दूसरी बात, अच्छा मैं आपको एक और बात बताऊं, अगर दाऊद जो है ना ये खेलते हैं तो ये अपना काम खुद करते हैं, ये अपना खुद समेटते हैं। ठीक है। अब ये जितना भी ये फैलावा हो रहा है, अब ये खुद समेटेंगे। इनके अंदर ये भी बहुत अच्छी आदत है। तो इसलिए अभी आप ये कमरे का ये हालत आप चेक कर लें कि क्या हालत हो रही है। ठीक है। इस्त्री स्टैंड पे भी कपड़े, मशीन पे भी कपड़े। अच्छा, अब लोग सोचेंगे कि हमने यहाँ मशीन क्यों रखी है। भाई हमारा वॉशरूम जो हो रहा है, दाऊद का जो वॉशरूम है, हम तो वैसे अपना वही वाला यूज़ करते हैं, लेकिन ये जो वॉशरूम है ना, इसमें जब मशीन मतलब मशीन अंदर रख दी जाए ना तो फिर आपकी आने जाने की जगह नहीं होती है। तो इसकी वजह से मैंने जो है फिर वॉशिंग मशीन मैंने इधर रख दी है अभी कुछ उसके लिए, क्योंकि मुझे वॉशिंग मशीन चेंज करनी है, मुझे दूसरी वॉशिंग मशीन लेनी है। ये मशीन मेरी जहेज़ की है, तो अब मुझे ना दूसरी लेनी है। तो इसको मैं हटा के फिर मैं वो जब दूसरी लूँगी ना तो फिर मैं उसकी कहीं और जगह कोई और सेटिंग उसकी करूँगी। सही है। तो अब ये हो गए हैं अपना समेटना शुरू। ये देखें, ये अपना काम खुद करते हैं।
یہ دیکھیں. تو ٹھیک ہے، پھر یہ سمیٹتے ہیں ان کی اور پھر ہم ملتے ہیں. پھر ابھی ہم نے آپ کو یہ روم دکھا دیا ہے، اور جب یہ پورا روم صاف ستھرا ہو جائے گا تو پھر ہم آپ کو وہ صاف ستھرا والا بھی روم دکھائیں گے. ٹھیک ہے گائز، یہ کمرہ سمیٹ دیا ہے ہم نے. یہ دیکھیں ہم نے کیا، میرے بیٹے نے، بس میں نے نا مشین پہ بس صرف چادر بچھائی ہے، اور جو ہے یہ سب، یہ دیکھیں یہ سب جو ہے داؤد نے سمیٹا ہے. جی ٹھیک ہے، میں ابھی کپڑے نکالتی ہوں آپ کے. ویسے گڈ، کمرہ آپ نے بہت اچھا سمیٹا ہے. ٹھیک ہے، میں کپڑے نکالتی ہوں آپ کے. گائز، میرے میاں لسی لے کر آئے ہیں، کیونکہ آج کل نا میں صحیح سے کچھ کھا پی بھی نہیں رہی ہوں، اور کیا نام ہے، مطلب کھانا پینا سب بند ہوا ہے میدے کی وجہ سے، کیونکہ میدا بہت زیادہ کمزور ہو گیا ہے. دوائی الگ چل رہی ہے، مائگرین کے درد کی بھی، میدے کی بھی، سب کی. اور کیا نام ہے، تو انہوں نے کہا آج تم لسی پیو، تو آج یہ لسی لے کر آئے ہیں، اور یہ زبردستی مجھے پلا رہے ہیں، کیونکہ میں لسی اتنے شوق سے نہیں پیتی. یہ تو مجھے فل گلاس میں، مطلب اس سے بڑا گلاس تھا، اور یہ مجھے اس گلاس میں دے رہے تھے، تو میں نے کہا نہیں بھائی، مجھے یہ چھوٹے گلاس میں ہی دیں. مطلب چھوٹا گلاس بھی صحیح ہے، فل ہے، کیونکہ میں اتنے شوق سے نہ دودھ پیتی ہوں، نہ میں یہ لسی پیتی ہوں. اور مطلب دودھ کی کوئی بھی چیز ہوتی ہے نا، میں اتنے شوق سے نہیں کھاتی، بس چکھ لیتی ہوں. جیسے کھیر ہو گئی، اور جس میں مطلب دودھ ڈلا ہوا ہوتا ہے نا، بس میں چکھ لیتی ہوں. میں اتنے شوق سے نہیں کھاتی، نہ ہی میں دودھ پیتی ہوں، نہ ہی یہ لسی، تو بالکل بھی نہیں. بٹ اب پینا پڑے گا. اچھا گائز، یہ میں نے پی لیا، اور جس طرح میں نے پیا ہے نا، یہ مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس طرح یہ ختم کیا ہے ایک گلاس. اور میں ساتھ جو ہے نا، میں نے یہ پینے کے بعد میں یہ چھالیاں لے کے بیٹھی ہوئی تھی کہ جیسی یہ ختم ہو اور میں فوراً چھالیاں منہ میں ڈال لوں، کیونکہ مجھے اس کا ٹیسٹ بالکل بھی نہیں پسند. مطلب کیونکہ میں نے بتایا نا کہ نہ ہی مجھے دودھ پسند ہے، اور نہ ہی مجھے لسی پسند ہے. اور میں نے جس طرح یہ پیا ہے نا، بس یہ مجھے پتہ ہے کہ میں نے کس طرح یہ ختم کیا ہے یہ پورا گلاس. اور ایک گھوٹ دو گھوٹ پی کے میں اپنے میاں سے کہہ رہی تھی کہ لے لیں، مجھ سے نہیں پیا جا رہا، آپ لے لیں. نہیں، تم پیو گی زبردستی، تم پیو گی زبردستی. اور یہ بس بہت مشکل سے میں نے پیا ہے. خیر اب نہیں پیوں گی یہ، میں اب بالکل بھی نہیں پیوں گی. اور میں ساتھ یہ چھالیاں لے کے بیٹھی تھی. ایسے میں یہ چھالیاں بھی نہیں کھاتی، جو میں چھالیاں کھاتی ہوں وہ مل نہیں رہی ہے، تو میرے میاں یہ لے آئے. اب لیکن کیا کریں، مجبوری کے طور پہ یہی کھا لی میں نے. اچھا گائز، میں بھی فریش ہو گئی تھی، بس فریش کے ساتھ پھر میں نے جلدی سے کھانا بنایا، اور میں نے نا دم پہ رکھ دیے تھے. دیکھتے ہیں بن گئے، یہ دیکھیں بالکل تیار ہو چکے ہیں، بن گئے ہیں. کیونکہ پھر پتہ ہے گیس چلی جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے پھر میں نے کیا نام ہے بنایا ہے جلدی سے کھانا. آج گائز آپ لوگوں کو تو پتا ہوگا میں بلاگ کا ایڈ کرتا ہوں. اچھا میں کہہ رہا ہوں میں نے کمرہ کیسا سمیٹا کمنٹ کر کے بتائیں. اور سب بچے مما پاپا کا سہارا بنے، پانی کی بوتلیں بھرے، اور کام کروائے مما کے ساتھ. لائک شیئر